Now let us discuss modern world problem जिससे हम सब रिलेट करेंगे. Especially दुबई बहुत ज़्यादा कॉर्पोरेट है, यहाँ की लाइफ बहुत कॉर्पोरेट है. So मेरे नज़दीक मेरा जो एक एनालिसिस है, इस वक्त कुछ ऐसे मसाइल हैं मॉडर्न वर्ल्ड के जिसकी वजह से शायद हम दीन को उस तरह प्रैक्टिस नहीं कर पा रहे या सही फिलॉसफी से ज़िंदगी नहीं गुजार रहे. सच एज वी आर ऑलवेज ऑन बट नेवर प्रेजेंट. माइंडफुलनेस का इशू. माइंडफुलनेस एक बहुत वास्ट कॉन्सेप्ट है. मॉडर्न वर्ल्ड में एक टर्मिनोलॉजी है माइंडफुलनेस साइकोलॉजी में. इसका मतलब होता है कि टू बी प्रेजेंट. आप देखें कि हमारा दिमाग हर वक्त ऑन है, हर वक्त कुछ ना कुछ सोच रहा है. रात सोने से पहले बहुत एक्टिव हो जाता है, गाड़ी चलाते हुए ऑन है, हर वक्त ऑन है. एक बंदा हमसे बात कर रहा है लेकिन हमारा माइंड कहीं और है, लेकिन प्रेजेंट हम नहीं हैं. तो रमजान इज अ ग्रेट मंथ टू इंशाल्लाह ताला रिवैम्प दिस. कैसे मैं बताऊंगा. नंबर 2, डोपामिन स्नैकिंग. हम में से हर कोई स्नैकिंग कर रहा है, खाना नहीं खा रहा सही से. देखें, अगर आप लोग हर 5 मिनट बाद स्नैकिंग करते जाएं तो क्या होगा जिस्म के साथ, क्या होगा दिमाग के साथ. ऑब्वियसली इट्स नॉट हेल्दी. तो डोपामिन स्नैकिंग क्या है? रील्स, न्यूज अलर्ट्स. इससे ब्रेन लूजेस द कैपेसिटी फॉर सस्टेन्ड फोकस. आपको पता है हमारे ब्रेन में एक पार्ट है, उसको कहते हैं हिपोकैम्पस. हिपोकैम्पस ब्रेन की लाइब्रेरी है, लाइब्रेरी ऑफ द ब्रेन. वहां पर सारी मेमोरी स्टोर होती हैं जाके. आपको पता है आज के इंसान का कुछ भी स्टोर नहीं हो रहा है लॉन्ग टर्म मेमोरी में. कैसे? देखें, एक चीज लॉन्ग टर्म मेमोरी में कब जाती है? जब मैंने कोई बात सुनी, वो बात सुन के मैं उसको एब्जॉर्ब करता हूं, बैठता हूं, सोचता हूं, लिखता हूं, लिखने के बाद अमल का प्लान बनाता हूं, फिर वो बात अमल में आती है. अभी क्या होता है कि मैं और आप लेक्चर सुनते हैं, बहुत मोटिवेटेड होते हैं, घर जाते हैं, 100 ऑफ रील्स देखते हैं. वो हिपोकैम्पस में बेचारे में जो थोड़ा बहुत लेक्चर गया होता है, वो सारा लेक्चर ओवरराइट हो जाता है रील्स से. रील्स का नया डाटा आ जाता है उसके अंदर. तो कुछ भी लॉन्ग टर्म मेमोरी में नहीं जा रहा. आपको पता है आज के इंसान को भुलक्कड़ कहा जाता है, फॉरगेटफुल कहा जाता है, कि उसे कुछ भी याद नहीं है, क्योंकि नया डाटा लिटरली 1000 माइल पर आवर की स्पीड से आ रहा है, इतनी तेजी से आ रहा है. और आप देखें हाइपर इंफॉर्मेशन कितनी ज्यादा है. तो रमजान वो महीना है तदब्बुर, तफक्कुर, तजक्कुर करने का, जो एक प्रोसेस है. चेंज के कुछ प्रोसेसेस हैं, राइट. बहुत से लोग ये सवाल करते हैं चेंज कैसे आएगी. मैंने एक काम शुरू किया, कंसिस्टेंसी नहीं आ रही. देखिए, कंसिस्टेंसी एक प्रोसेस से गुजर के आती है. वो प्रोसेस पूरा डिफाइंड है. तज़किये का प्रोसेस है, उसमें तफक्कुर है, उसमें तदब्बुर है, उसमें तजक्कुर है. तदब्बुर, तफक्कुर क्या कहते हैं? गौर व फिक्र करने को. तजक्कुर क्या कहते हैं? नोट डाउन करने को, बार बार रिव्यू करने को. जिक्र से निकला है, रिव्यू करने को. तो आज का इंसान रिव्यू नहीं कर रहा, कुछ हर चीज भूल रहा है, हर चीज निकल रही है जहन से, बिकॉज नया डाटा आ रहा है. थिंक अबाउट इट. तो रमजान इज द मंथ ऑफ तफक्कुर, तजक्कुर एंड तदब्बुर इंशाल्लाह. नंबर 3, एवरी ह्यूमन टुडे इज फेसिंग अटेंशन फ्रेगमेंटेशन सिंड्रोम. जो मैंने आपको बताया, यही कि हमारी अटेंशन फौरन डाइवर्ट होती है. क्यों? क्योंकि हम सबको शाइनी ऑब्जेक्ट सिंड्रोम और अटेंशन फ्रेगमेंटेशन सिंड्रोम है. नोटिफिकेशंस के साथ हमारा ब्रेन ट्यून हो चुका है. वी आर लुकिंग फॉर न्यू नोटिफिकेशंस, वी आर लुकिंग फॉर न्यू कंटेंट. तो पुरानी चीज से हम फौरन बोर हो जाते हैं और विद इन सेकेंड्स अब हमें नई चीज को चाहिए. इसको अटेंशन फ्रेगमेंटेशन सिंड्रोम कहते हैं. इसको भी हमने ठीक करना है. एक और प्रॉब्लम, माइक्रो रिवॉर्ड लूप्स बन गए हैं. फौरन रिवॉर्ड चाहिए, फौरन, विद इन सेकेंड्स. और आपको पता है कि दीन पर अमल करने से फौरन रिवॉर्ड नहीं आता. आ भी सकता है लेकिन ऐसा नहीं है. एक बंदा जो है वो नमाज के फौरन बाद दुआ करे, या अल्लाह गराज में मर्सिडीज खड़ी हो, और गराज में जाए तो मर्सिडीज खड़ी है, ऐसा तो नहीं होता. या एक बंदा जो है वो सलाम फेरते ही जिंदगी की सारी मुश्किलात गायब हो जाए, ऐसा तो नहीं होता. हो भी सकता है, हु नोज, लेकिन यूजुअली इट डजंट वर्क लाइक दैट. दीन का मकसद आपको ऑनेस्टली रिवॉर्ड देना नहीं है, वो तो मिल जाएगा. दीन का मकसद आपको डिसिप्लिन करना है. अगर तो आप डिसिप्लिन्ड होना चाहते हैं, अगर तो आप अपनी जिंदगी को बेहतर करना चाहते हैं, तो दीन हैज अ ग्रेट फ्रेमवर्क फॉर दैट. बाकी रिवॉर्ड तो मिल जाएगा इंशाल्लाह. ओके. तो माइक्रो रिवॉर्ड लूप्स की वजह से अब हम बेसब्रे भी हो गए, दुआओं में भी बेसब्रे हैं. दुआ क्यों नहीं कबूल हो रही? भाई दुआ इटसेल्फ इज इबादा. आपको एक अजीब बात बताता हूं, ऑल्दो हमारा ईमान इतना नहीं है.
اللہ کرے ہماری دعائیں جلدی ہی ہمیں اسی دنیا میں، ہم تو وش کرتے ہیں اسی دنیا میں نظر آ جائے، ویسے تو اس سے بھی بڑا پرسپیکٹیو ہے آخرت کے لیے سیو کر لیتا ہے اللہ. اینی وے ہمارے جو اسلاف تھے پائس پیڈیسیسرز، وہ جان کر چاہتے تھے کہ دعائیں قبول نہ ہو، کیونکہ انہیں مزہ آتا تھا اللہ سے دعا کرنے میں، انہیں وہ لطف آ گیا تھا. بٹ یہ بہت ہائی لیول بات ہے. اینی وے اسپرچل انہیڈونیا نو ٹیسٹ ان عبادہ. ہیڈونیا پلیجر کو کہتے ہیں، انہیڈونیا کہتے ہیں لیک آف پلیجر کو. تو یہ ہم سب کی حالت ہے. وہی بات ہے، برڈن لگتا ہے ہمیں اور وہ لطف نہیں ہے، وہ پلیجر نہیں ہے عبادت میں. دین ویزیبلٹی، بہت ویزیبلٹی آج کے دور میں، ایوری ون وانٹس ٹو بی ویزیبل. لائک، سبسکرائب، یہ مطلب اتنا زیادہ ہمیں دکھانے کا شوق ہو چکا ہے کہ اب وہ چیزیں جو دکھلاوے والی نہیں ہیں وہ کرنا بہت مشکل ہے. یعنی دیکھیں قیام اللیل ایک ایسی عبادت ہے جس میں کوئی نہیں دیکھ رہا، نو ون از واچنگ یو، ناٹ ایون یور فیملی. کتنی چھپی ہوئی عبادت ہے، کتنی مخفی عبادت ہے. چپکے سے چیریٹی کرنا، چپکے سے کسی کو کچھ دینا، کتنی مخفی عبادت ہے، لیکن کتنی کم ہو چکی ہے، کتنی کم ہو چکی ہے. میں اور طاہا بھائی سوات میں تھے، ونڈز آف چینج ہمارا ایک ٹور ہوتا ہے، اس میں مختلف سٹیز میں جاتے ہیں. سبحان اللہ، سوات میں ہم بہت ٹھنڈ تھی، نومبر کی بات ہے، تو اللہ نے توفیق دی، ہم نے فجر کی نماز جماعت سے مسجد میں پڑھی. جب ہم جماعت سے نماز پڑھ کے نکل رہے تھے، آپ کو پتا ہے کسی نے سب کی جوتیاں سیدھی کر کے یوں رکھی ہوئی تھی، ہم نے الٹی پلٹی اتاری ہوئی تھی. سم ون ڈیڈ دس کہ اس نے سب کی جوتیاں سیدھی کی ہوئی تھی اور چپ کر کے نکل گیا، ہمیں پتا بھی نہیں کون ہے. اور آج اس کا پیڈ میں تذکرہ ہو رہا ہے اور آپ سب اس کے لیے دعا کریں گے اور میں بھی کروں گا. یہ ہوتا ہے مخفی عمل، نہ کوئی کیمرہ، کسی نے نہیں دیکھا وہ ہے کون، اس کا نام کیا ہے، لیکن اس نے سب کے لیے آسانی پیدا کر دی. اللہ اکبر. آج کل ایسے کون کرتا ہے؟ کون کرتا ہے؟ سب کو چاہیے ویزیبلٹی، سب کو چاہیے شاباشی. اور آج دیکھیں میں اور آپ اس کا تذکرہ کر رہے ہیں. دس از دا ریوارڈ. اللہ تعالیٰ ایسے ریوارڈ کرتا ہے مخفی اعمال کا، رائٹ؟ تو رمضان از اے گریٹ اپرچونٹی فار نان ویزیبل اعمال انشاءاللہ. پھر ہاؤ دا کارپوریٹ ہیز ہٹ اس. کارپوریٹ نے بھی تھوڑا ہمیں مائنڈ سیٹ کو چینج کیا، آؤٹ کم obsessed بنا دیا. ڈیڈ لائنس آؤٹ کم، ڈیڈ لائنس آؤٹ کم، پروجیکٹ مینجمنٹ آؤٹ کمس. اسی لیے شاید ہم دین کو بھی کارپوریٹ کی نگاہ سے دیکھنے لگے، فوراً آؤٹ کم، فوراً آؤٹ کم، فوراً چینج آنی چاہیے، فوراً پرابلم سالو ہونی چاہیے. تو تھوڑا سا ہمیں آؤٹ کم obsession سے نکلنا ہے. دین ایک پروسیس ہے، میراتھن ہے، یہ اسپرنٹ ریس نہیں ہے کہ بس ریس لگائی اور بس سب کچھ حل ہو جائے گا. میراتھن میں آہستہ آہستہ، سلو ماڈریٹ چلتے ہیں انشاءاللہ. لمبا بھاگنا ہے، لمبا بھاگنا ہے. ڈیسائیڈ کر لیں جلدی بھاگنا ہے اور تھکنا ہے، یا لمبا بھاگنا ہے اور بھاگتے رہنا ہے، بھاگتے رہنا ہے، بھاگتے رہنا ہے. ٹھیک ہے؟ تو اس لیے تھوڑا سا آؤٹ کم obsession سے بھی ہمیں جو ہے وہ نکلنا ہوگا.